اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी सूरत ज़ुख़्रुफ़ अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से मुकम्मल हुई और आज के इस सबक में हम शुरू कर रहे हैं सूरत दुख़ान मक्किया। इसकी 59 आयात हैं और 3 रुकू हैं। दुख़ान का माना है धुआं और दुख़ान का इस सूरत में ज़िक्र है, इसी वजह से इसका नाम है सूरत दुख़ान। आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हामीम वल किताबिल मुबीन। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुंज़िरीन। ज़ाल पर ज़ेर पढ़नी है, मुंज़िरीन। फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम अम्रम मिन इंदिना इन्ना कुन्ना मुरसिलीन। रहमतम मिर रब्बिक इन्नहु हुवस समीउल अलीम। रब्बिस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा इन कुंतुम मूक़िनीन। ला इलाहा इल्ला हुवा युह्यी व युमीत। रब्बुकुम व रब्बु आबाइकुमुल अव्वलीन बल हुम फी शक्किन यलअबून। फर्तक़िब यौम तअतिस समाउ बिदुख़ानिम मुबीन यग़शन नास हाज़ा अज़ाबुन अलीम। रब्बना कशिफ़ अन्नल अज़ाब इन्ना मुअमिनून। अन्ना लहुमुज़्ज़िक्रा व क़द जाअहुम रसूलुम मुबीन सुम्म तवल्लौ अन्हु व क़ालू मुअल्लमुम मजनून। इन्ना काशिफुल अज़ाब इन्ना काशिफुल अज़ाबि क़लीलन इन्नकुम आइदून।
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين नून पर ज़बर है नअमतिन कानू फीहा फाकिहीन कज़ालिक वअौरसनाहा कौमन आखरीन फमा बकत अलैहिमुस समाउ वल अर्दु वमा कानू मुनज़रीन वलक़द नज्जैना बनी इस्राईल मिनल अज़ाबिल मुहीन मिन फ़िरऔन इन्नहु कान आलियम मिनल मुस्रिफीन वलक़द इख्तरनाहुम अला इल्मिन अलल आलमीन وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع
والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم كاف زبر كا غين لام زبر غل كغل يا لام زر يل كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم
मुर्तक़िबून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुद दुखान अल्लाह के फजल व करम से मुकम्मल हुई। अगले सबक में इंशाअल्लाह ताला पारा नंबर 25 की आखिरी सूरत सूरतुल जासिया सीखेंगे। आज का ये सबक देख लें, दुआ में याद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।